अस्सलाम वालेकुम। PIDAJ के डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। वजीर बल्दियात और देही तरक्की राजा फैसल मुमताज़ राठौर ने कहा है कि अर्ज़ पाक को बैरूनी और अंदरूनी चैलेंजेस का सामना है, इनसे नबर्द आज़मा होने के लिए इज्तिमाई दानिश और इत्तेहाद की ज़रूरत है। वजीर बल्दियात और दही तरक्की राजा फैसल मुमताज़ राठौर ने कैडेट कॉलेज पलंदरी में नौजवान अफसरान बैज अवार्ड्स की तकरीब से बतौर मेहमान खसूसी खिताब करते हुए कहा है कि भारत हमारा असली दुश्मन रियासत में शोरश और साजिश पपा करने की कोशिश में मशगूल है। मुल्क की जोग्राफियाई और नजरियाती सरहदों की हिफाजत हम सब की जिम्मेदारी है। इस वक्त मुल्क किसी अफरा तफरी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अफवाज पाकिस्तान अपनी जान के नजराने देकर मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं, जिस पर उन्हें सलामी अकीदत पेश करते हैं। उन्होंने कहा कि कैडेट कॉलेज पलंदरी एक इंतहाई मयारी इदारा और बेहतरीन दर्सगाह है। वज़ीर बल्दियात और दही तरक्की ने कहा कि हमारे नौजवान मुल्क की हिफाजत के लिए पाकिस्तान आर्मी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, जो लायक के तहसीन है। फैसल मुमताज़ राठौर ने कहा कि यह खित्ता मुश्किलात में है, बैरूनी साजिशों का जोर है और कुछ बेहंगम हजूम सियासी गुमराही की वजह से मुल्क को नफरत की आग में धकेल रहे हैं। इस मौके पर वज़ीर बल्दियात ने कॉलेज से फारिगुल तहसील नौजवान अफसरान में बैजेस तकसीम किए। बादशाह वज़ीर बल्दियात ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। वजीर ब्रांड डिजास्टर मैनेजमेंट और सिविल डिफेंस चौधरी आमिर यासीन का स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का दौरा। डायरेक्टर ऑपरेशन सईदुर रहमान कुरैशी ने उन्हें हालिया बारिशों से होने वाले नुकसानात और मौसमियाती तब्दीलियों के बारे में ब्रीफ किया। डायरेक्टर ऑपरेशन सईदुर रहमान कुरैशी ने उन्हें हालिया बारिशों से होने वाले नुकसानात और मौसमियाती तब्दीलियों, आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ नालाजात पर तजावीज़ के हवाले से भी आगाह किया गया। जबकि बारिशों के दौरान STMA की जानिब से किए गए इकदाम, रिलीफ और बहाली मुतासरीन के बारे में वजीर मौसूफ को ब्रीफ किया। वजीर हुकूमत ने स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को रिलीफ सामान की फ्राहमी और दीगर अमूर को वजीर आजम आजाद कश्मीर के साथ उठाने की यकीन दहानी करवाई। इस मौके पर डायरेक्टर रेस्क्यू 1122, डिप्टी डायरेक्टर इंतजामिया, असिस्टेंट कमिश्नर मुजफ्फराबाद, असिस्टेंट डायरेक्टर ऑपरेशन, DRM ऑफिसर और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। वजीर बराए स्पोर्ट्स, यूथ एंड कल्चर आसिम शरीफ भट्ट ने कहा है कि वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के विजन के मुताबिक हित्ता आज़ाद कश्मीर को स्पोर्ट्स के शोबे में मिसाली बनाया जाएगा। वजीर स्पोर्ट्स ने आज़ाद कश्मीर नेशनल अंडर 19 फुटबॉल टूर्नामेंट का भिंबर से इफ्तिताह कर दिया। टूर्नामेंट में 10 इस्लाह की टीमों ने शिरकत की। वजीर स्पोर्ट्स फुटबॉल को किक लगाकर बाकायदा टूर्नामेंट का इफ्तिताह किया। खिलाड़ियों से मुलाकात के दौरान सलाहियतों को सराहा। भिंबर स्पोर्ट्स स्टेडियम में फुटबॉल टूर्नामेंट की तकरीब के दौरान गुफ्तगू करते हुए वजीर स्पोर्ट्स ने शानदार इवेंट पर मुंतजमीन को सराहा। उन्होंने कहा कि वजीर आजम आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के विजन के मुताबिक ऐसे टूर्नामेंट्स के इनेकाद से रियासत भर में सेहतमंद मुआशरे का वजूद मुमकिन होगा। तलबा और नौजवान मस्बत सलाहियतों से निखार लाएंगे। इससे नज़्म व ज़ब्त इत्तेहाद को फरोग मिलेगा। खिलाड़ियों की हर मुमकिन मदद करेंगे। DG स्पोर्ट्स ने सेहतमंदाना सरगर्मियों के इफ्तिताह पर वजीर आजम आज़ाद कश्मीर और वजीर स्पोर्ट्स का शुक्रिया अदा किया। डिप्टी कमिश्नर भिंबर ने जिला इंतजामिया, पुलिस समेत तमाम महकमा जात की जानिब से ताउन की यकीन दहानी कराई। पायलट हाई स्कूल के तलबा बैंड ने सलामी दी। पाकिस्तानी और कश्मीरी तराने पेश किए गए। वजीर बराए हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक ने कहा है कि तत्तापानी गोई सड़क 39 करोड़ का मंसूबा राजमहल की तारीख में एक संग मील साबित होगा। राजमहल में 2 अरब 7 करोड़ के तरक्याती मंसूबे इन 3 सालों में दिए हैं। मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत ने अवामी फलाह के लिए भरपूर इकदामात उठाए हैं। वजीर बराए हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक ने कहा है कि तनकीद और तारीफ के दौर से हमें निकलना होगा। तमाम राजमहल के अवाम एक जान होकर अपने अपने इलाकों में तरक्याती कामों पर पहरा दें। मुझ समेत हर जिम्मेदार एहतसाब के लिए हाजिर है। किसी को करप्शन की इजाजत किसी भी सूरत में नहीं दूंगा। रैया गली से तत्तापानी 10 किलोमीटर 33 करोड़, तत्तापानी बाईपास 6 करोड़, तत्तापानी से गुई 6 करोड़, दंदली से गुई 5 किलोमीटर 11 करोड़ रुपए के मंसूबे राजमहल के अवाम को हुकूमत का तोहफा है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक जल्द तत्तापानी का दौरा करेंगे। याद रहे कि वजीर बराए हायर एजुकेशन ज़फ़र इकबाल मलिक ने हल्का राजमहल के मेगा प्रोजेक्ट तत्तापानी था गोई सड़क का काम शुरू करवा दिया, जिसके सिलसिले में एक पुरवकार तकरीब हाजी काला खान प्लाजा तत्तापानी में मुनक्किद हुई। तकरीब में राजमहल की तमाम यूनियन काउंसिल से सैकड़ों अफराद ने तकरीब में शिरकत की। साबिक वजीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद सईद ने कहा है कि कश्मीर ऑर्फन रिलीफ ट्रस्ट पाकिस्तान की पहचान है। इदारे की खिदमत खल के लिए मिसाली खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। साबिक वजीर हुकूमत चौधरी मोहम्मद सईद ने कश्मीर ऑर्फन रिलीफ ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम स्कूल और कॉलेज की सालाना तकरीब तकसीम इनामात और अवार्ड से खिताब करते हुए कहा है कि कश्मीर ऑर्फन रिलीफ ट्रस्ट पाकिस्तान की पहचान है। ये इदारा यतीम बेसहारा बच्चों की न सिर्फ परवरिश और कफालत कर रहा है, बल्कि इन बच्चों की इब्तिदाई तालीम से लेकर आला तालीम के हसूल में नुमाया किरदार अदा कर रहा है। मिसाली खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि हमें याद रखना चाहिए कि ऐसे इदारे नामसाइद हालात और मुश्किल सूरत हाल में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं और इस सिलसिले में कश्मीर ऑर्फन ट्रस्ट ने 8 अक्टूबर 2005 के ज़लज़ले में मिसाली किरदार निभाया था, जिसको मुद्दतों याद रखा जाएगा।
ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی سید اشفاق گیلانی نے کہا ہے کہ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق رواں ہفتہ حالیہ بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے، عوام غیر ضروری سفر اور ندی نالوں کے قریب جانے سے احتیاط کریں۔ ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی سید اشفاق گیلانی نے بارشوں سے متاثرہ علاقوں کے دورے کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہری ندی نالوں کے قریب ہرگز نہ جائیں، کسی بھی ہنگامی صورتحال میں انتظامیہ کو فوری طور پر آگاہ کریں۔ انتظامیہ مشکل کی اس گھڑی میں ہمہ وقت عوام کی خدمت کے لیے حاضر رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ بارشوں کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ ہو رہی ہے، عوام غیر ضروری سفر سے اجتناب کریں اور ندی نالوں کے قریب مت جائیں اور نہ ہی نالوں کے قریب رہائش اختیار کی جائے۔ محکمہ شاہراہات اور SDMA سلائیڈنگ ایریاز میں فوری پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ برقیات سلائیڈنگ کی وجہ سے متاثر ہونے والی لائنز کو فوری بحال کرے، عوام بجلی کے کھمبوں یا تاروں کے نزدیک نہ جائیں، عوام ہنگامی صورتحال کی صورت میں انتظامیہ کی طرف سے قائم کردہ کنٹرول روم سے رابطہ کریں۔ انتظامیہ ہر ممکن مدد کے لیے تمام دستیاب وسائل بیروئے کارڈ لائے گی۔ MSDHQ ہاسپٹل بھمبر ڈاکٹر محمد منصور چودھری نے میڈیکل سٹاف کو بھمبر ٹریفک حادثے میں زخمی ہوئے بہترین علاج معالجے پر بھرپور انداز میں سراہا ہے۔ MSDHQ اسپتال بھمبر ڈاکٹر محمد منصور چودھری نے بھمبر میں ٹریفک حادثے میں زخمیوں کو بروقتی امداد مہیا کرنے پر بھرپور انداز میں سراہا ہے۔ MSDHQ نے کہا کہ بھمبر میں سرجیکل ڈپارٹمنٹ بہترین انداز میں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے، ڈاکٹرز اور سٹاف کی کارکردگی قابل رشک ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی ہدایات کے مطابق بھمبر میں مثالی طبی سہولیات کی دستیابی ہمارا نصب العین ہے۔ بہترین کارکردگی سے ثابت ہو گیا ہے کہ میڈیکل ڈپارٹمنٹ مؤثر انداز میں اپنے فرائض منصبی سر انجام دے رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کوٹلی سید شفقت حسین شاہ کی قیادت میں عالمی ہفتہ ویکسینیشن 24 سے 30 اپریل 2024 تک ہیومنلی پاسبل آگاہی واک جاری رہے گی۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کوٹلی سید شفقت حسین شاہ، نیشنل پروگرام کوآرڈینیٹر ڈاکٹر فدا حسین بٹ، اسسٹنٹ ڈائریکٹر کامران کورسی کی قیادت میں عالمی ہفتہ ویکسینیشن 24 تا 30 اپریل 2024 ہیومنلی پاسبل آگاہی واک کا اہتمام کیا گیا۔ آگاہی واک کا مقصد عوام الناس میں ویکسینیشن کی افادیت کو اجاگر کرنا تھا۔ اس موقع پر DHO سید شفقت حسین شاہ نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ اس سال حفاظتی ٹیکوں کا عالمی ہفتہ امیونائزیشن کے توسیع پروگرام EPI کے 50 سال کا جشن منایا جا رہا ہے۔ 1974 میں اپنے آغاز میں امیونائزیشن پر توسیع پروگرام EPI نے تمام بچوں کو بچپن کی 6 بیماریوں سے بچانے پر توجہ مرکوز کی تھی، لیکن آج یہ تعداد بڑھ کر 13 عالمی سطح پر تجویز کردہ ویکسین ہو گئی ہے۔ پوری دنیا کی طرح پاکستان اور آزاد کشمیر بھر میں بھی ہفتہ ویکسینیشن منایا جا رہا ہے۔ روٹین ویکسینیشن کے علاوہ رہ جانے والے بچوں پر خصوصی توجہ دے کر انہیں ویکسینیشن بھی لگائی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر حویلی راجہ عمران شاہین نے کہا ہے کہ گزشتہ روز راولپنڈی مسافر کوچ پر ڈاکوؤں کے حملے سے قیمتی جان کا ضیاع افسوسناک ہے۔ ڈپٹی کمشنر حویلی راجہ عمران شاہین نے راولپنڈی میں مسافر کوچ پر ڈاکوؤں کے حملے کے متعلق کہا ہے کہ معصوم شہریوں کا تحفظ ہر ممکن یقینی بنائیں گے۔ افسوسناک واقعے پر دلی دکھ ہے۔ حکومت معصوم شہریوں پر حملہ کرنے والوں کو قانون کی کٹہرے میں لائے گی۔ انہوں نے کہا کہ معصوم شہریوں کو ہولار، پنجاڑ اور پنڈی کوہوٹا کے علاقوں میں نشانہ بنایا جاتا ہے، جس پر شدید تشویش ہے۔ حالیہ ڈاکوؤں کے حملے سے ایک قیمتی انسانی جان کے ضیاع اور مسافروں کے زخمی ہونے پر معاملہ فوری طور پر کمشنر پنچ ڈویژن اور حکام بالا کے نوٹس میں لاتے ہوئے درخواست کی گئی ہے کہ حکام بالا معاملے کی مکمل چھان بین کروائیں اور ملزمان کو کیفری کردار تک پہنچایا جائے۔ وزیر حکومت عاصم شریف بھٹ نے بھمبر پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل محمد خلیل چودھری کی نماز جنازہ میں شرکت کی اور مرحوم کی محکمہ پولیس کے لیے خدمات پر انہیں بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ محمد خلیل پولیس تفتیشی آفیسر ہیڈ کانسٹیبل دوران ڈیوٹی برین ہیمریج سے انتقال کر گئے۔ مرحوم کچھ دن اسپتال میں زیر علاج رہنے کے بعد چامبر نہ ہو سکے۔ نماز جنازہ میں تمام مکاتب فکر سے کثیر تعداد میں افراد نے شرکت کی۔ مرحوم کی خدمات کو سلام پیش کیا گیا۔ مولانا سیف الرحمان کشمیری کی امامت میں نماز جنازہ ادا کی گئی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین کر دی گئی۔ نماز جنازہ کے اجتماع میں وزیر سپورٹس حکومت آزاد کشمیر عاصم شریف بٹ نے حکومت کی نمائندگی کی۔ اجتماع میں سابق وزیر حکومت پرویز اشرف، ڈپٹی کمشنر مرزا ارشد محمود چرال، ڈپٹی کمشنر کوٹلی چودھری حق نواز، SP راجہ اظہر اقبال اور دیگر نے شرکت کی۔ PID ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجئے۔ اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔